अभी सब्सक्राइब कीजिए बंगेश ऑनलाइन एकेडमी यूट्यूब चैनल को और साथ में बने बेल आइकन को लाजमी दबाइए पश्तो लेक्चर सबसे पहले देखने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बंगेश ऑनलाइन एकेडमी के मुअज्जज नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक बखैर आफियत होंगे। इस लेक्चर में हम पश्तो में सुबह के नाश्ते पर बातचीत और बाजार से अशय खुर्दनोश की ख़रीदारी के हवाले से जुमले सीखेंगे। तो चलिए चलते हैं लेक्चर की तरफ। आज के लेक्चर के मुश्किल अल्फाज और उनके मानी। बर्तन, लोहे, लोहे, लोहे एक बर्तन के लिए बोला जाता है, जमा के लिए लोही कहा जाता है। लोहे एक बर्तन, लोही बहुत सारे बर्तन यानी जमा। कुदार, पोर, पोर, नकद कीमत या नकदी, नकदबाया, नकदी को नकदी कहा जाता है, नकदबाया नकद कीमत। दुकानदार, हटीवाल, हटीवाल, चीजें, सीजुना, सीज एक चीज, सीजुना चीजें। यहां से गुफ्तगू का आगाज होता है। नौकर अपने साहब से मुखातिब होकर कहता है, अस्सलामु अलैकुम, सुबह बखैर जनाब, आपकी चाय तैयार है। सहर मुबखैर, सलाम तो उसी तरह आ जाएगा अस्सलामु अलैकुम। सहर मुबखैर, सुबह बखैर, साहिबा स्तासु चाय तैयार अदा। सहर मुबखैर, साहिबा जनाब, स्तासु चाय आपकी चाय तैयार अदा, तैयार है। जवाबन उसको कहा जाता है, वालेकुम अस्सलाम, क्या वक्त हुआ है, तुम ये वक्त पर क्यों नहीं लाए। सवक्त चवे दे तादा पो वक्त वाले रानवड़े, सवक्त चवे दे क्या वक्त हुआ है, तादा पो वक्त वाले रानवड़े, तुम ये वक्त पर क्यों नहीं लाए। पो वक्त, वक्त पर, वाले क्यों, रानवड़े नहीं लाए। रावड़ा या रावड़ल लाना, रानवड़े नहीं लाए। सवक्त शवे दे तादा पो वक्त वाले रानवड़े, जनाब इसमें मेरा कोई कसूर नहीं। साहिबा पदे के जमा हिस कसूर निश्ता, साहिबा पदे के जनाब इसमें जमा हिस कसूर निश्ता, मेरा कोई कसूर नहीं। जो ही पानी उबला, बर्तन हिला और पानी फर्श पर गिर पड़ा। छे संग उब वो इसी दले, लोहे उखोई दल, और उब पजमका उगुर्ज दे। छे संग उब वो इसी दले, जो ही पानी उबला, इसी दल उबलना, वो इसी दले उबला, इशवल उबालना। ये जरा याद रखिएगा, इशिदल उबलना, इशावल उबालना, वो इशिदले उबला, छिसंगा उब वो इशिदले, जैसे ही या जो ही पानी उबला, लोहे उखईदल बर्तन हिला, और उब और पानी पजमका उगुर्जिदे फर्श पर या जमीन पर गिर पड़ा। गुर्जिदल गिरना, उगुर्जिदे गिर पड़ा। यहाँ पे मैंने फर्श के लिए जमका का इस्तेमाल किया है। चेसंगा उब उशिदले, लोहे उखुईदल, और उब पजमका उगुर्जिदे। अच्छा चलो कोई बात नहीं, नाश्ता करने के बाद मैं तुम्हें सामान की खरीदारी के फहरिस्त पढ़कर बताऊंगा। खजा हिस खबर अनदा, नाश्ता कवलो नापस ब
زتات د سامان اخستلو فهرست لویلم خزا اچھا چلو هیڅ خبره نه ده کوئی بات نہیں ناشتہ کور نہ پس بزتاتا ناشتہ کرنے کے بعد میں تمہیں د سامان اخستلو سامان کی خریداری فہرست لویلم کی فہرست پڑھ کر بتاؤں گا لویستل پڑھنا لویلم پڑھ کر بتاؤں گا یا پڑھوں گا ٹھیک ہے صاحب بہت بہتر ہے سمادا صاحبہ ڈیر خ سمادا ٹھیک ہے ڈیر خ بہت بہتر یا بہتر ہے بازار میں اشیاء خوردنوش کی خریداری کے وقت اس کے نرخ زیادہ ہیں وہاں نہیں جاتے ہاغ نرخونا زیاد دی حال تنزو ہاغ نرخونا زیاد دی حالتا نزو حالتا وہاں دلتا یہاں وہ ادار نہیں بیچتا نقد قیمت مانتا ہے ہغا پور نہ خرسوی نقد بایا غواڑی ہغا پور نہ خرسوی خرسول بیچنا خرسوی بیچتا ہے نقد بایا غواڑی نقد قیمت مانگتا ہے گندم کا باؤ چڑھ رہا ہے چاول مہنگے ہو گئے ہیں غنم و نرخ تخیجی ورجے گران شوی دی غنم گندم ورجے چاول غنم و نرخ دخیجی گندم کا باؤ چڑھ رہا ہے خطل چڑھنا خیجی چڑھ رہا ہے ورجے گران شوی دی چاول مہنگے ہو گئے ہیں یہ لفظ گران میں پہلے بھی بتا چکا ہوں گران مشکل کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے اور مہنگے کے لیے بھی بس جملے کو دیکھ کر وہ آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ اس جملے میں اس لفظ گران سے کیا مراد ہے مہنگا یا مشکل جیسا کہ ہم کہتے ہیں آج پیپر بہت مشکل تھا تو پھر ہم اس طرح کہیں گے دا نن پیپر ڈیرا گران آوا یا پھر اگر ہم یوں کہیں یہ اتنا مہنگا کیوں دیتے ہو تو پھر ہم کہیں گے تا دمرا گران ولی خرسوے یہ چاول ناقص ہیں کیا آپ کے پاس اچھے چاول نہیں ہے دا ورجے ادنا دی آیا تاسو سراخے ورجے نشتا دا ورجے یہ چاول ادنا دی ناقص ہیں آیا تاسو سرا کیا آپ کے پاس خے ورجے اچھے چاول نشتا نہیں ہے دا ورجے ادنا دی آیا تاسو سرا خے ورجے نشتا یہ دکاندار غیر ملکی اشیاء فروخت کرتا ہے دا ہٹیوال بہر ملکی سزنا خرسوی دا ہٹیوال یہ دکاندار بہر ملکی یعنی غیر ملکی سیزونا اشیاء یا چیزیں خرسوی فروخت کرتا ہے خرسول فروخت کرنا اخستل خریدنا اگر تم ایک ہی جگہ سے سب چیزیں خریدنا چاہتے ہو تو میٹرو چلے جاؤ کتیو زینا ٹول سیزونا اخستل غواڑی نو میٹرو تلاشا کت اگر تم کا اگر کے لیے بولا جاتا ہے یوزینا ایک ہی جگہ سے ٹول سیزنا ٹول تمام یا سب سیزنا اخستل واڑے چیزیں خریدنا چاہتے ہو نو تو میٹرو تلاڈشا میٹرو چلے جاؤ کت یوزینا ٹول سیزنا اخستل واڑے نو میٹرو تلاڈشا Thank you.